डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। आज हम डिजास्टर मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये हमारी इस इकोनॉमिक्स के साथ भी एक चैप्टर है, तो इसके बारे में भी आपको मालूमात होनी चाहिए। तो मैंने कल भी बताया आपको कि डिजास्टर को उर्दू में हम बोलते हैं आफत। डिजास्टर्स का माने है आफात, चाहे वो आसमानी आफात हो या ज़मीनी आफात हो। मिसाल के तौर पर अर्थक्वेक जो है, इसको हम जलजला भी कहते हैं, तो ये भी एक आफत है। इस तरह फ्लड जो आते हैं, जब बारिश ज़रा हो जाती है तो फ्लड्स आ जाते हैं। फ्लड्स आने के साथ साथ लैंडस्लाइड्स हो जाते हैं। लैंडस्लाइड्स तो वहाँ पर आ जाते हैं जहाँ पर काफ़ी बारिश पड़ती है और वहाँ की ज़मीन खिसक जाती है, तो लैंडस्लाइड्स हो जाते हैं, एरोजन हो जाता है। इस तरह से अगर हम देखेंगे, साइक्लोन्स आते हैं, वेट एंड ड्राई फेमाइन आ जाता है, कहत साली हो जाती है, खुश्क कहत साली हो जाती है, या अगर हम कहेंगे आधी खुश्क साली, यानी जब जबाने ज़्यादा भी हो जाए तभी फसलों को नुकसान पहुंचता है, तो वॉल्केनिक एरप्शन हो जाता है। ये सारी चीज़ें जो है आफत हैं। इस तरह अगर हम कहेंगे कहीं पर है ट्रैफिक एक्सीडेंट हो गया है, ये भी एक आफत है, ज़मीनी आफत। ज़मीन पर ये आफत आ गई, मैन मेड है, ये इंसानों ने किया है। तो इस तरह से ये आफत जो है, इस वक्त एक इंसान का क्या रोल बनता है। जो बचे लोग होते हैं, जो इन आफत से जो लोग बच जाएंगे, उनका ये रोल बनता है कि वो बहैसियत इंसान दूसरे के काम आ जाए, जिसमें विक्टिम्स बन जाएंगे, जिसमें मतलब जो इन पर इनका असर हो जाएगा इन आफत से लोगों को। उनके लिए वो लोग जो सेफ जोनों में हैं, जो बच गए हैं, तो उनको चाहिए कि वो उनके हेल्प करें, क्योंकि जब ये आफत आ जाते हैं तो ये इफेक्ट क्या करते हैं, ये हमारी सबसे पहले लाइफ को इफेक्ट करते हैं, हमारी इकोनॉमिक्स को इफेक्ट करते हैं। ये चीज़ें सोशल कल्चरल लॉ एंड एडमिनिस्ट्रेशन को ये इफेक्ट कर देते हैं। तो इस तरह से जब इन चीज़ों को इफेक्ट कर देते हैं, तो इस तरह से मुल्क में बदहाली हो जाती है। तो जो मैं ये कह रहा था कि जब ये हादसा हो जाएंगे, जब ये आफत आ जाएंगे, हो सकता है अगर हम एक छोटी सी मिसाल लेंगे, एक छोटी सी आफत की, जब कहीं पर किसी बाइकर जो है, बाइक चलाने वाला जो आदमी है, उसका कहीं एक्सीडेंट हो जाए, अल्लाह बचाए, अगर उसको कहीं लग जाए, तो दूसरे लोग जो वहां पर हैं उनका क्या काम है, बचित इंसान, उनका यही काम है कि वो देखें, उसको उठाएं और उठाकर उसको नज़दीकी हॉस्पिटल ले जाए। ये एक इंसान का काम है और ये सबसे बड़ी बात है। और ये सबसे बड़ी बात है, एक इंसान को बचाने के लिए एक इंसान को इकदाम करना, एक इंसान की सही कोशिश करना, ये सबसे बड़ी बात है। तो इस तरह से जो आज हमारा जो टॉपिक बनता है, इसमें यह है इक्विपमेंट फॉर सेफ्टी ऑफ रेस्क्यूअर। वो कौन सी चीज़ें, वो कौन से सामान ज़रूरत है सेफ्टी के लिए एक रेस्क्यूअर को है, जो बचाने वाला होता है, जो सेफ जोन में आ जाता है, जो कहीं बच जाता है, उसके लिए कौन सी चीज़ सेफ्टी के लिए ज़रूरी है। मिसाल के अगर वो रेस्क्यूअर है, वो लोगों को बचाने वाला है, लोगों का मददगार है, लोगों को मदद करने वाला है, तो उसके सर पर कम से कम हेलमेट होना चाहिए, हेलमेट ज़रूर होना चाहिए, ताकि जो इंसान की बॉडी में जो हेड है, इसका एक अहम रोल बनता है। अल्लाह बचाए, इस हेड को कहीं पर कोई नुकसान पहुंचा तो समझो तमाम बॉडी को नुकसान पहुंच सकता है। तो इस तरह से हेलमेट पहनना इसके लिए बहुत ही अहम ज़रूरी है। लाइफ जैकेट भी पहनना ज़रूरी है। इसके पाँव में गम बूट होना चाहिए और इसके साथ साथ टॉर्च भी इसके साथ होनी चाहिए। हो सकता है कि रात के अंधेरे में वो विक्टिम उसको कहीं देखे, जब उसके पास लाइट ही नहीं हो, तो उसको चाहे कि उसके हाथ में भी एक टॉर्च हो और उसके साथ साथ विसल भी होनी चाहिए उसके साथ। मतलब विसल क्यों होनी चाहिए, कि वो बाकी साथियों को उस वक्त आवाज़ देगा कि मैंने फलानी जगह पर फलानी चीज़ पाया, मैंने फलानी जगह पर फलानी रेस्क्यू किया, या किसी विक्टिम को पाया, या किसी और चीज़ को पाया, या मुझे खतरा पहुंचा है, वो दूसरे लोगों को विसल करे, तो उनको विसल बस एक मैसेज जाएगी,
وہ لوگ اس کو بھی بچانے کے لیے آئیں گے یا اس کو ہیلپ کرنے کے لیے آئیں گے یا جب وہاں وہ پائیں گے وہاں پر وکٹمس کو، ان کو بچانے کے لیے وہ سب لوگ آئیں گے جب وہ ایک میسج سنیں گے تو اس علاقے میں ایک کوہرام مچا ہوا ہوگا، تو وسل جو ہے یہ سیدھی طرح باقی لوگوں کے کانوں تک جائے گی اور وہ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ ہمیں کون بلاوا کرتا ہے، ہمیں کون کال کرتا ہے، ہمیں کون بلاتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ اکوپمنٹ جو ہے ایک ریسکیو کیور کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ اس طرح سے اب فار سیفٹی آف وکٹمز، جو وکٹم ہوئے ہیں، جو اس میں افیکٹڈ لوگ جو ہیں ان کو وکٹمز بولتے ہیں۔ ریسکیور ہو گئے جو وکٹمز کو بچاتے ہیں، ریسکیور ہو گئے جو لوگوں کو بچاتے ہیں، ریسکیو ٹیم ہو گئے وہ وکٹمز ہو گئے وہ جو اس میں وکٹم بنے ہیں، جو افیکٹڈ لوگ ہیں ان کی سیفٹی کے لیے کیا ضروری ہے۔ سب سے پہلے جب ریسکیور جائیں گے وکٹمز کی سیفٹی کے لیے ان کو ایک لیڈر کی ضرورت ہے، لیڈر ہو گئے سیڑھی کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر اس کو کہیں نیچے سے کسی وکٹم کو چڑھانا ہوگا تو وہ لیڈر ڈالیں گے اور لیڈر سے وہ وکٹم اوپر چڑھ سکتا ہے۔ روپس کی ضرورت ہے، رسیوں کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے اگر کہیں پر اس کو رسی بھی ڈالنی ہوگی، رسی کی بھی ضرورت ہو تو اس کو رسی سے بھی وہ اوپر لا سکتا ہے۔ پلے ہے ایک اکوپمنٹ، یہ سمجھو جس طرح ہم کنویں سے پانی کھینچتے ہیں، وہ ایک ویل جیسا اکوپمنٹ ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے رسی ایک، تو آسان پل کرنا ہوتا ہے، تو ہم اس کو پل کرتے ہیں، پانی کو اوپر کھینچتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ پلی جو ہے یہ ویل لائک اکوپمنٹ یہ بھی اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور فرسٹ ایڈ کٹ بھی ہونا چاہیے ان کے سیفٹی کے لیے، وکٹمز کی سیفٹی کے لیے۔ اگر کوئی وکٹم ہے کہیں زخمی ہوا ہے تو فرسٹ ایڈ کٹ جو ساتھ ہو تو اس کو وہاں پر وہ یہ بنڈیج باندھے گا، تو اس وقت اس کے لیے فرسٹ ایڈ کٹس کی ضرورت ہے۔ تو فرسٹ ایڈ کٹ اس کے لیے بہت ضروری سیفٹی اکوپمنٹ ہے۔ اسمال کٹنگ ٹولز ہونے چاہیے، وہ ٹولز جو کٹ کرتے ہیں، جو کاٹتے ہیں دوسری چیزوں کو، تو یہ بھی اس کے ساتھ ہونی چاہیے۔ کینچی کی ضرورت، کینچی ہوتی ہے۔ اس طرح ہیمر کی ضرورت ہے، اگر ہتھوڑا ہو، کہیں کوئی چیز توڑنا ہو تو اس کے ساتھ اس کے لیے ہیمر کی بھی ضرورت ہے۔ سٹریچرز جو ہے، سٹریچرز کا مطلب جس طرح ہسپتالوں میں وہ بیڈس ہوتے ہیں جن پر ہم پیشنٹس کو ڈالتے ہیں، اس کے علاوہ ایک سٹریچر اور ہوتی ہے جس کو دو آدمی اٹھاتے ہیں، ایک پیچھے سے ایک آگے سے، تو اس کو ہاتھوں میں سمجھو ایک چھوٹی موٹی چارپائی جیسی ہوتی ہے وہ، تو سٹریچر وہی ہے۔ یہ بھی احساس ہونی چاہیے کہ ہو سکتا ہے ان کو کوئی ایسا وکٹم وہ کہیں پائیں گے اور اس وکٹم کو سٹریچر پر اٹھا کر دوسری جگہ لے جا سکتے ہیں۔ بمبو سٹنگ بھی ہونی چاہیے تاکہ سٹنگ کے سہارے کوئی چل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ الٹرا ماڈرن سرچ اکوپمنٹس ہیں ریسکیور کے لیے، ریسکیورس کے لیے الٹرا ماڈرن جو آئے ہیں، جو اعلیٰ قسم کے ماڈرن سرچ تلاشی کے اکوپمنٹس آئے ہیں۔ انفرارڈ کیمرہ ہے اس میں سب سے اہم چیز، یہ تو اس ریسکیو ٹیم کے ساتھ موجود ہونا چاہیے۔ ایکوسٹک ڈیوائس ہونی چاہیے، یہ ایک سمجھو ایک لاؤڈ اسپیکر جیسی ایک ڈیوائس ہے جس میں آواز دیتے ہیں، جو آواز باقی لوگوں تک پہنچتے ہیں۔ اس طرح سے ان کے لیے بایو راڈر ہونے چاہیے، لائف لوکیٹرز ہونے چاہیے، یہ چیزیں ان کے ساتھ ہونی چاہیے تاکہ یہ دوسرے لوگوں کو بچا سکتے ہیں، اور دوسرے لوگوں کو بچا کر وہ ایک انسانی زندگی کو بچائیں گے، انسانوں کو بچائیں گے، تاکہ لوگ جو ہے باقی لوگ جو ہے جو مطلب ہاف ڈیڈ ہوتے ہیں وہ بچ پائیں گے۔ اس طرح سے ایک انسان جو ہے ریسکیور جو ہے ایک انسانیت کی خدمت کر سکتا ہے۔ آج کا یہی ٹاپک ہے، کل ہم دوسرا ٹاپک پڑھنے جا رہے ہیں۔